अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये मनाजिर देखिए जैसे तारीख ने अपने ही औराक पलट दिए हों। आग के शोले, जलजलों की गूंज और बर्फबारी के सफेद पर्दे ने पूरी अमेरिका को अपनी लपेट में ले लिया है। हर तरफ खौफनाक तबाही के आसार नुमाया हैं। जैसे वक्त ने एक बार फिर कौम समूद के उजड़े मैदानों का अक्स दुनिया के सामने पेश कर दिया हो। ये मनाजिर सिर्फ कुदरती आफात का नतीजा नहीं है, बल्कि ऐसा लगता है कि कुदरत खुद अपनी ताकत का इजहार कर रही है। आग के शोले आसमान से बातें कर रहे हैं। जमीन ऐसे हिल रही है जैसे अपने ऊपर का बोझ उतारना चाहती हो, और हर तरफ सफेद बर्फ ने जिंदगी को मुंजमद कर दिया है। यह सब कुछ सिर्फ तबाही नहीं बल्कि एक बड़ी वार्निंग है, वैसे ही जैसे कौम समूद को खबरदार किया गया था। वो कौम जो अपनी ताकत के नशे में, गरूर में मुब्तला थी, जब तक कुदरत ने उन पर अपनी गिरफ्त मजबूत न कर ली। आज अमेरिका भी उस अंजाम के करीब नजर आ रहा है। लिहाजा सवाल यह है कि क्या यह वही वक्त है जिसके बारे में कुरान ने हमें खबरदार किया था। ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, दुनिया के नक्शे पर अमेरिका एक ऐसी ताकत के तौर पर उभरा जो खुद को नाकाबिले शिकस्त समझता था। इसका गरूर जमीनों आसमान तक बुलंद था, बिल्कुल वैसा ही जैसे कौम आद और समूद का था। कौम आद अपनी बुलंद इमारतों और मजबूत कलों पर फख्र करती थी, और कौम समूद अपने चट्टानों के अंदर तराशे गए महलों पर गरूर करती थी। लेकिन जब कुदरत की पकड़ आई तो ना उनकी इमारतें बाकी रहीं और ना ही उनके किले। अमेरिका का हाल भी कुछ मुख्तलिफ नहीं है। वो अपनी एटमी ताकत, जदीद टेक्नोलॉजी और माली वसाइल पर नाज़ा था, लेकिन ये गरूर इस कदर बढ़ चुका था कि वो ये भूल बैठा कि दुनिया में कोई ताकत उसके आगे टिक सकती है। ये सोच कौमों को बर्बादी की तरफ ले जाती है, और आज अमेरिका उसी राह पर गामजन नजर आ रहा है। जंगलात में आग ने ऐसा तूफान बर्पा किया कि शोले आसमान तक जा पहुंचे। हर तरफ धुआं फैल चुका था और लोगों को सांस लेने में दुश्वारी होने लगी। यह मंजर किसी कयामत से कम नहीं था। हर तरफ जलते हुए दरख्त, राख के ढेर और लोगों के चीखने की आवाजें गूंज रही थीं। जब आग ने लॉस एंजलिस के अतराफ को लपेट में लिया तो पूरा शहर वीरानी की तस्वीर पेश करने लगा। यह वही मंजर था जो कौम समूद के खंडरात में दिखाई देता था। बर्बाद इमारतें, उजड़े मैदान और खौफो दहशत का माहौल। और यह सिर्फ आग तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अजीबो गरीब मौसम की तब्दीलियां शुरू हो गईं। अचानक तेज हवाएं चलने लगीं, जिन्होंने घरों की छतें उड़ा दी और दरख्तों को जड़ों से उखाड़ दिया। ऐसा लग रहा था जैसे आसमान और जमीन दोनों इंसानियत के खिलाफ बगावत पर उतर आए हैं। इसके अलावा लॉस एंजलिस में एक शदीद जल्जला भी आया, जिसने लोगों को मजीद खौफ में मुब्तला कर दिया। जमीन ऐसे कांप रही थी जैसे अपने ऊपर का बोझ उतारना चाहती हो। इमारतें मलबे के ढेर में बदल गईं और हर तरफ चीखो पुकार का मंजर था। जलजले और आग के बाद शहर में बदअमनी ने जन्म लिया, जहां लूट मार करने वाले गिरोह आजाद घूम रहे थे और लोगों ने अपनी जानो माल के तहफ्फुज के लिए घरों में कैद होना शुरू कर दिया। समाजी निजाम मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका था और पुलिस हालात को काबू करने में नाकाम नजर आ रही थी। बदतरीन हालात के पेश नजर हुकूमत ने इमरजेंसी नाफिज कर दी। नेशनल गार्ड्स को तैनात किया गया और शहरों में कर्फ्यू लगा दिया गया। इन मनाजिर के बीच एक मां अपने बच्चों को बचाने की कोशिश में रो रही थी। कह रही थी कि उसका सब कुछ जलकर राख हो गया और अब सिर्फ अल्लाह ही उम्मीद है। ये सब मनाजिर महज कुदरती आफात नहीं बल्कि वाज़े तंबीहात है, लेकिन अमेरिका की क़यादत ने इन वार्निंग्स को भी संजीदगी से नहीं लिया। अब माहिरीन ने खबरदार किया है कि कैलिफोर्निया में एक शदीद बर्फानी तूफान आने वाला है जो इन राखज़दा मैदानों को मुकम्मल तौर पर जमा सकता है। दोस्तों, ये पेशगोई सिर्फ मौसमियाती तब्दीली की बात नहीं है, बल्कि कुदरत की तरफ से एक खुला पैगाम है। जहां चंद हफ्ते पहले आग के शोले आसमान से बातें कर रहे थे, वहां अब बर्फबारी की शिद्दत पूरे इलाके को मुंजमद कर सकती है। हुकाम के मुताबिक कैलिफोर्निया में शदीद बर्फबारी के बायस दर्जा हरारत अचानक गिरेगा और हर तरफ सफेद चादर बिछ जाएगी। माहिरीन का कहना है कि इस तूफान की शिद्दत ऐसी हो सकती है कि पूरे इलाके में नकलो हरकत मुअत्तल हो जाए। लोग पहले ही जंगलात की आग से बेघर हो चुके हैं और अब बर्फ का तूफान इनके लिए नई मुश्किलात लेकर आ सकता है। वो इलाके जो आग की लपेट में जलकर राख हो चुके थे, अब बर्फ के नीचे दबने वाले हैं। ये मंजर एक नए अजाब की निशानदेही करता है, और अगर हालात यही रहे तो कैलिफोर्निया सिर्फ एक आगाज है। ये तूफान दीगर रियासतों को भी लपेट में ले सकता है। मुआजिज दोस्तों, माहिरीन का कहना है कि शदीद बर्फबारी की वजह से सड़कें, पुल और दीगर बुनियादी ढांचे खराब हो सकते हैं। इनकी मुरम्मत और बहाली पर अरबों डॉलर्स खर्च होंगे। बर्फबारी के बायस बिजली के निजाम में खराबी हो सकती है।
جس سے لاکھوں لوگ کئی دنوں تک بجلی سے محروم رہ سکتے ہیں۔ توانائی کے نظام کی مرمت اور بحالی پر بھی بھاری رقم خرچ ہوگی۔ اس کے علاوہ کیلیفورنیا جو اپنی زراعت کے لیے مشہور ہے، اس طوفان سے شدید متاثر ہو سکتا ہے۔ فصلیں تباہ ہونے کا خدشہ ہے، جس سے نہ صرف کسانوں کو نقصان ہوگا بلکہ ملک کے دیگر حصوں میں غذائی قلت بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ کاروبار بند ہو جائیں گے اور معاشی سرگرمیاں رکنے سے بے روزگاری میں اضافہ ہوگا۔ پیارے دوستو، امریکہ ایک ایسی سرزمین ہے جس نے اپنی ترقی اور طاقت کے بلبوتے پر دنیا میں اپنا لوہا منوایا ہے، لیکن قدرت کے سامنے اس کی طاقت ہمیشہ بے بسی کا شکار رہی ہے۔ ماضی میں آنے والی قدرتی آفات نے کئی بار امریکہ کو جھنجھوڑا، اربوں ڈالرز کا نقصان پہنچایا اور لاکھوں زندگیاں متاثر کی۔ ان سانحات کے باوجود امریکہ نے ان سے کوئی سبق نہیں سیکھا۔ 2005 میں آنے والا کترینا طوفان امریکہ کی تاریخ کا سب سے مہلک اور مہنگا طوفان تھا۔ نیو اورلین سمیت کئی شہروں کو مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا۔ 1800 سے زیادہ افراد ہلاک ہوئے اور تقریباً 125 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا۔ طوفان کے بعد پانی کے سیلاب نے شہر کو مکمل طور پر ڈبو دیا۔ اسی طرح 2012 میں سینڈی طوفان نے امریکہ کے شمال مشرقی علاقوں کو بری طرح متاثر کیا۔ نیو یارک اور نیو جرسی جیسے بڑے شہر اس کی لپیٹ میں آئے اور 65 ارب ڈالر سے زیادہ کا نقصان ہوا۔ لاکھوں لوگ کئی دنوں تک بجلی اور دیگر بنیادی سہولیات سے محروم رہے۔ یہ طوفان موسمیاتی تبدیلیوں کا واضح ثبوت تھا، لیکن امریکہ نے اس جانب توجہ دینے کی بجائے اپنی ترقی کی دوڑ جاری رکھی۔ 2017 میں امریکہ کو ہاروی، ارما اور ماریا جیسے مہلک طوفانوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ہاروی نے ٹیکساس کو بری طرح متاثر کیا، جہاں 125 ارب ڈالرز کا نقصان ہوا۔ ارما نے فلوریڈا کو تہس نہس کر دیا اور ماریا نے پورٹو ریکو میں زندگی کو مفلوج کر دیا۔ پورٹو ریکو میں بنیادی سہولتیں بحال کرنے میں کئی مہینے لگ گئے اور کئی علاقے تو آج تک بھی مکمل طور پر بحال نہیں ہو سکے۔ 2018 میں کیلیفورنیا کے جنگلات میں لگنے والی آگ نے ریاست کو بے حد نقصان پہنچایا۔ یہ آگ 100 سے زیادہ افراد کی جان لے گئی اور 25 ارب ڈالر سے زیادہ کے نقصان کا سبب بنی۔ آگ نے لاکھوں ایکڑ زمین کو راکھ میں بدل دیا اور ہزاروں افراد بے گھر ہو گئے۔ امریکہ نے ان قدرتی آفات کے بعد ہمیشہ بحالی کے عمل پر توجہ دی، لیکن ان آفات کو روکنے یا ان کے اثرات کو کم کرنے کے لیے کوئی مؤثر حکمت عملی نہیں اپنائی گئی۔ موسمیاتی تبدیلیوں کو نظر انداز کرنا، کاربن کے اخراج کو کم کرنے میں ناکامی اور ماحولیاتی تحفظ پر عدم توجہ، یہ سب اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ امریکہ نے ماضی کی تباہیوں سے کوئی سبق نہیں سیکھا۔ ہر بار قدرتی آفات کے بعد حکومتی نااہلی اور سیاسی بیانات سامنے آتے ہیں۔ بجائے اس کے کہ ان مسائل کا دیر پا حل نکالا جائے، حکومتیں وقتی امدادی اقدامات پر اکتفا کرتی ہیں۔ اس دوران لاکھوں لوگ بے گھر ہوتے ہیں، انشورنس کمپنیاں بحران کا شکار ہوتی ہیں اور معیشت زوال کی طرف بڑھتی ہے۔ آج امریکہ ایک ایسی دہلیز پر کھڑا ہے جہاں قدرت کے اشارے واضح ہیں۔ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے طوفان زیادہ شدید ہو رہے ہیں، زلزلے زیادہ خطرناک ہو چکے ہیں اور جنگلات کی آگ تیزی سے پھیل رہی ہے۔ ماہرین خبردار کر رہے ہیں کہ اگر امریکہ نے فوری اقدامات نہ کیے تو آنے والے برسوں میں یہ آفات مزید شدت اختیار کر سکتی ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ امریکہ میں مسلمان بھائیوں کی مدد کرے اور انہیں اس آفت سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔